बनीगाला में मौजूद था खान साहब की रिहाइशगाह के बाहर। आधी रात को हमें आना पड़ा है पार्लियामेंट लॉजेस, जहां पर रात गए इस्लामाबाद पुलिस लाई है शहबाज गिल साहब को उनकी रिहाइशगाह पर। मैंने बहुत कुछ आपके सामने रखना है क्योंकि एक बड़ी अनसर्टेनिटी है। पूरी रात क्या होता रहा ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। शहबाज गिल साहब की सारी डिटेल्स रखेंगे, जो लोग अंदर मौजूद थे, कमरे में बिल्कुल मौजूद थे, जिन्होंने कमरे के अंदर खुद तस्वीर बनाई, उन लोगों के इंटरव्यूज तो मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन जो इंटरनेट मुल्क के अंदर बंद हुआ है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑलरेडी कॉल दे चुकी है कि ऐसा कुछ हो तो समझ जाएं कि कोई वारदात होने वाली है। तो इस वक्त बड़ी एक अजीब सी तसब्जुब की और एक अनसर्टेनिटी जिसे आप कहते हैं, बेयकीनी किसी सूरत हाल है। तो कुछ डिटेल्स हैं वो एक एक करके आपके सामने रखते हैं। पार्लियामेंट लॉजेस शहबाज गिल साहब को लाया गया, उनका छापा मारा गया उनकी रिहाइशगाह पर। शहबाज गिल साहब जो है वो हमरा थे। एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि एक साफी हैं, उन्होंने जब सवाल पूछा शहबाज गिल साहब से कि शहबाज गिल साहब के आपका जिनसी इस्तेहसाल जो हुआ है और जो बातें गर्दिश कर रही हैं, क्या ऐसा हुआ? तो इससे पहले चूंकि शहबाज गिल साहब ने खुद कंफर्म नहीं किया था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये बातें आई, हमें भी हमारे ज़राए ने बताया, खान साहब ने कंफर्म कर दिया, तो शहबाज गिल साहब जो हैं उन्होंने भी इस चीज़ को कंफर्म किया है। तो अब सूरत हाल यह है कि उनके कमरे से एक पिस्टल बरामद किया गया है। मैं जावेद सुमरो साहब जो हैं हमारे रिपोर्टर दोस्त हैं, उनके साथ जो गुफ्तगू हुई वो भी आपके सामने रख देता हूं। आप बल्कि पहले उनकी और मेरी वो गुफ्तगू सुने, फिर हम बाकी बातें रखते हैं कि पूरे पंजाब में क्या हो रहा है, नेट क्यों बंद हुआ है, बनीगाला में क्या चल रहा था और पूरी रात क्या करने का इरादा था। तो हमारे साथ जावेद सुमरो साहब मौजूद हैं और बड़े अहम तरीन और सीनियर साफ़ी हैं, और ये यहाँ पर मौजूद भी थे, हमारे दोस्त भी हैं। और आप अंदर भी कमरे में भी गए, आपने सारा मामला भी देखा, और असल में हुआ क्या है? देखिए मखदूम, हमें इतला मिली कि जी इस तरह से पुलिस पार्टी जो है जी पहुंच रही है। ज़ाहिर सोर्सेज की चीज़ थी, हमें ये नहीं था कि यकीन कि इधर से कुछ होगा, लेकिन हमने फिर यहाँ पे देखा तो वाकई है। फिर हम अंदर गए, देखा वहाँ सर्च ऑपरेशन हो रहा था, शहबाज गिल उनके साथ मौजूद थे, और जो भी सवाल उनसे हो रहा था वो सवाल उनका जो है वो उनसे उनका जवाब इत्मीनान बख्श तरीके से वो दे रहे थे। तो इस सारी सिचुएशन में हमने सारी सिचुएशन में ये चीज़ देखी कि एक पिस्टल मिला। ओके, उस पर उन्होंने सवाल किया एसएसपी ने, आपका? उन्होंने कहा जी नहीं मेरा नहीं है, मेरे पास सिर्फ एक AK-47 है, वो लाइसेंस याफ्ता है। अच्छा। अपने नाम पे डॉक्टर शहबाज गिल ने कहा। ये असला हो सकता है, जो पिस्टल था वो उनके मुलाजमीन का था, वो मिला भी मुलाजमीन के कमरे से। ओके, इनके अपने रिहायशी जो इनका था, फैक्चुअल पोजीशन ये, रिहायशी कमरे से तीन USBs या कुछ ऐसा सामान था जो पर्सनल यूज़ का होता है, वो स्मार्ट वॉच चार्ज ड्राइव थी। कोई सैटेलाइट फोन की भी बात है? मेरी नज़र से कोई नहीं गुजरी है। अच्छा, सैटेलाइट फोन नहीं गुजरा मेरी नज़र से। और क्या इस वक्त उसकी कानूनी पोजीशन क्या है? स्मार्ट वॉचेस थे क्या है? और कोई मोबाइल फोन हो मिला है जिसकी तलाश थी या नहीं? ऐसी कोई भी चीज़ हमें नज़र नहीं आई जो मिला हो। बाकी पुलिस अभी भी अंदर मौजूद है। अब जिस टाइम उनको वो निकाल कर ले गए, हम भी फिर ज़ाहिर है हमारा वहाँ रुकना मुनासिब नहीं था। बाकी सर्च ऑपरेशन है, अगर सर्च वारंट है तो लीगल है, सर्च वारंट नहीं है तो इलीगल होगा। अब पुलिस पार्टी बेहतर समझती है, और पुलिस कभी भी गैर कानूनी काम मेरे ख्याल से इस तरह से नहीं करेगी कि किसी के घर में चली जाए, उनके पास सर्च पेपर पूरा करके ही आए होंगे। ये बड़ी ऑब्वियस सी और बड़ी अंडरस्टैंडेबल बात है। तो इस वक्त आगे का आपको क्या लग रहा है कि इसकी क्या शहबाज गिल साहब पे इसे डालकर इस पिस्टल को कुछ ऐसा लीगली या नहीं? देखें, जो चीज़ सामने है वो तो वो उन्होंने वहाँ ही डिसोन कर दिया, तो किसी के ऊपर कोई क्यों पुलिस वाला डालेगा? ओके, जो चीज़ फैक्चुअल थी वो यही है कि अंदर से कुछ चीज़ें जो थी वो ऐसी, मुझे नहीं है कि कुछ दोस्त कह रहे हैं सेटेलाइट और फ़ोन हो सकता है, मेरी नज़र से ना गुजरा, लेकिन जो मैंने देखी उनके रहायशी कमरे में जो बेड के ऊपर चीज़ें पड़ी थी उसमें हाँ USB थी, कुछ कवर्स थे, USB थी, कुछ डायरीज थी, स्मार्ट वॉचेस थी, इस किस्म की चीज़ें थी। बाकी उनके मुलाजमीन के कमरे से एक पिस्टल मिला था जिसका जवाब वहाँ पे ही डॉक्टर शहबाज गिल दे चुके हैं। बेहतरीन, थैंक यू जी। तो आपने जावेद सुमरो साहब की बात भी सुनी, ये कमरे में मौजूद थे, इन्होंने USBs देखी हैं। कुछ और सहाफ़ी इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि एक सैटेलाइट फ़ोन। अच्छा, अब ये सैटेलाइट फ़ोन क्या होता है? मैं आपको ये भी बता देता हूँ, ये सैटेलाइट फ़ोन दरअसल पाकिस्तान के अंदर आप या किसी भी मुल्क के अंदर अगर सिग्नल्स भी बंद हो जाएं, कुछ भी हो जाए, तो ये डायरेक्ट सैटेलाइट के साथ कनेक्टेड होता है। तो ये कनेक्टिविटी के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, और इम्पॉर्टेंट लोग जो हैं वो इसे रख भी सकते हैं। और ऑब्वियसली अगर डाटा चाहिए तो फिर ये जो 3 USBs हैं, इनमें से बहुत कुछ किया जा सकता है। देखें, एक चीज़ आपने ज़हन में रखनी है, ये अलबत्ता पिस्तौल वाला जो मामला है, शहबाज गिल साहब ने वहाँ पे कहा भी
کہ یہ جو پستول ہے یہ میرا نہیں ہے، تو اور وہ ملا بھی فیکچولی جو اینی شاہد ہیں، اب تو یہ ایک طرح کی گواہی ہے نا، جو رپورٹر اندر کمرے میں موجود تھا تو یہ ان کی طرف سے گواہی ہے کہ وہ ملازمین کے کمرے والی سائڈ سے ملا، اور شہباز گل صاحب نے کہا کہ میرے پاس ایک AK-47 ہے، لائسنسڈ ہے، اور اس لائسنسڈ اسلحے کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ اب یہاں پر جو صورتحال بن چکی ہے، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ملک کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ پہلے ہی ایک عجیب سی صورتحال ہے، لوگ پریشان ہیں، اس میں انٹرنیٹ کی جو کنیکٹیوٹی رکی ہے رات بھر، اس میں بہت سے لوگوں نے ٹویٹر کے اوپر بھی اور دیگر جگہوں پر بھی بہت سے لوگوں نے بات کی کہ یہ انٹرنیٹ کیوں بند ہو رہا ہے، ہم سوشل میڈیا سائٹ سے ایکسس نہیں کر پا رہے، اور پارشل آپ کہہ سکتے ہیں کہ کنیکٹیوٹی جو ہے وہ انٹرنیٹ کی اویلیبل تھی، تو یہ ایک بہت بڑا کنسرن ہے لوگوں کا، اور اس حوالے سے سوشل میڈیا پر بہت ایکسٹریم قسم کے بھی پاسبلٹیز ڈسکس ہو رہی تھیں۔ اوبویسلی جب آپ لوپ ہول دیتے ہیں تو رومرز کو جگہ ملتی ہے، یہ ایک چیز آپ کو سمجھنی ہوگی، اور اس طرح کی چیزیں ایسے ماحول میں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف آلریڈی کال دے چکی ہے کہ اگر سگنل بند ہوں، کچھ ہوں تو سمجھ جائے واردات پڑ گئی، خان صاحب گرفتار ہو گئے، تو پھر لوگوں کو بھی نکلنے کا کہا ہوا ہے، تو یہ چیزیں جو ہیں پارشلی ہوئی ہیں، تو اس لیے اوبویسلی لوگوں کا کوئی نہ کوئی رابطہ کسی نہ کسی طریقے، کوئی نہ کوئی تھوڑے انٹرنیٹ کے ساتھ، لیکن ایک جانب یہ معاملہ ہوا ہے تو وہیں دوسری جانب جو صورتحال ہے، آپ دیکھیں کہ بنی گالہ کے بار میں گیا اور خان صاحب کی ضمانت ہے، خان صاحب بیل پر ہیں، اور 3 دن کا خان صاحب کی اوبویسلی انہیں سیکیورٹی حاصل ہے کہ وہ گرفتار نہیں ہو سکتے، لیکن کارکن وہاں پہ چارجڈ ہے، کارکن وہاں پہ موجود ہے، وہ وہاں سے جانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور ایک اور اپڈیٹ بھی ہے کہ شہباز گل صاحب کی جو پوزیشن ہے ان PTI وہ دی گئی ہے شبلی فراز صاحب کو، انہیں نیا چیف آف سٹاف مقرر بھی کیا گیا ہے، اور اوبویسلی خان صاحب کے بہت سے امور ہوتے ہیں، مینج کرنا ہوتا ہے چیزوں کو، ساری کوارڈینیشن اور پورا بنی گالہ کا جو چیئرمین سیکریٹریٹ ہے وہ بھی چلانا ہوتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ساتھ اب جو معاملہ ہے، میں سے یہ سمجھتا ہوں کہ شہباز گل کا معاملہ ابھی کلوز نہیں، اور ایک چیز آپ کو یاد رکھنی ہوگی کہ یہ شہباز گل کا کیس نہیں ہے، اس چیز کو آپ ذہن نشین کر لیں کہ یہ عمران خان ہے، اصل ٹارگٹ نشانہ عمران خان ہے، منزل عمران خان ہے، ایک راستہ شہباز گل ہو سکتا ہے، there is a possibility، اور وہی اس وقت کام ہو رہا ہے۔ اور شہباز گل صاحب نے جنسی استحصال کی کنفرمیشن بھی کر دی، جو کہ اس سے بھی زیادہ کنسرننگ نیوز ہے، بہت زیادہ کنسرننگ نیوز ہے۔ تو یہ معاملہ جو ہے اس کے ساتھ ہی ساتھ اب عمران خان صاحب کے گرد صبح ہم انشاءاللہ چلیں گے اور موقع پہ موجود ہوں گے، میدان میں ہوں گے، خان صاحب کے خلاف توہین عدالت کے لیے لارجر بینچ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر وہ بھی تشکیل دے دیا گیا ہے۔ دیر از اے پاسبلٹی کہ جو ویورز ہمیں دن میں دیکھ رہے ہیں تو اس وقت ہم کارروائی بھی رپورٹ کر رہے ہوں، لیکن اس میں بھی کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے، اور وہ تلوار جو ہے وہ بھی لٹک رہی ہے۔ ایک جانب اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے 3 دن کی ضمانت تو ایک خان صاحب کی گرفتاری رک گئی آپ کہہ لیں، لیکن وہیں دوسری جانب توہین عدالت کا جو معاملہ ہے یہ کسی نہ کسی طریقے سے پرابلمز کریٹ کر سکتا ہے۔ تو حالات ابھی تک آپ یہ کہہ سکتے ہیں انفارچونیٹلی، اور یہ کہتے ہوئے کوئی اچھا نہیں لگ رہا، لیکن حالات ٹھیک ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اور جو حالات کی سنگینی ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ مفاہمت کی کوششیں عملاً رک چکی ہیں، اور مفاہمت کرنے والے بھی اب ایسا لگ رہا ہے کہ ان کی ہمت بھی جواب دے گئی ہے، کیونکہ کچھ لوگوں سے جب میری بات ہوئی جو ظاہری بات ہے خیر خواہ ہیں پاکستان کے اور دونوں سائڈ سے رابطے میں ہیں، تو وہ بھی اب کچھ زیادہ پر امید نظر نہیں آ رہے، اور شاید معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن کے یا تو بہت قریب ہیں یا پھر پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ جا چکے ہیں۔ اللہ پاکستان پہ رحم کرے، اللہ کرے ایسا نہ ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔